खुदावंद में आप सबको सलाम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। अजीज़ों, आज हम सीखेंगे बाइबल की तारीख के 12 मराहिल। ये 12 मराहिल पूरी बाइबल के पैगाम को समझने के लिए एक बुनियादी खाका फ्राहम करते हैं। बाइबल की तमाम 66 किताबें किसी न किसी सूरत इन मराहिल से ताल्लुक़ रखती हैं। पहला, तख्लीक, क्रिएशन। पैदाइश 1 और 2 बाब। बाइबल का आगाज़ खुदा की तख्लीकी कुदरत के बयान से होता है। इब्तिदा में खुदा ने आसमान और ज़मीन को पैदा किया। पैदाइश 1 बाब उसकी 1 आयत। खुदा ने 6 दिनों में रोशनी पैदा की, आसमान बनाया, खुशकी और समंदर अलग किए, सूरज, चाँद और सितारे बनाए, जानवर पैदा किए, आखिर में इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया। आदम और हवा को बागे अदन में रखा गया। अहम हकीकत, खुदा खालिक है और इंसान इसकी मखलूक है। हमें सबक मिलता है, हम खुदा के सामने जवाबदेह हैं क्योंकि उसी ने हमें पैदा किया। नंबर 2, हमें मिलता है सकूत, फॉल। पैदाइश 3 बाब में हमें मिलता है, खुदा ने आदम और हवा को एक हुक्म दिया था कि अच्छे और बुरे की पहचान के दरख्त का फल ना खाए। शैतान सांप की सूरत में आया और हवा को धोखा दिया। आदम और हवा ने खुदा की नाफरमानी की। नताइज, गुनाह दुनिया में दाखिल हुआ, मौत आई, इंसान खुदा से जुदा हो गया, ज़मीन पर लानत आई। अहम हकीकत, गुनाह ने इंसान और खुदा के ताल्लुक़ को ख़राब कर दिया। इससे हमें सबक मिलता है, नाफरमानी हमेशा रूहानी नुकसान का सबब बनती है। नंबर 3, फ्लूड। पैदाइश 6 से 9 बाब के दरमियान इंसानियत इंतहाई बदकार हो गई। खुदा ने नूह को एक कश्ती बनाने का हुक्म दिया। 40 दिन और 40 रात बारिश हुई। नूह, इसका ख़ानदान और जानवरों के जोड़े जोड़े महफूज रहे। सैलाब के बाद खुदा ने नूह के साथ अहद किया और कौसे कज़ा को निशान मुकर्रर किया। अहम हकीकत, खुदा मुंसिफ है लेकिन रहम भी करता है। इससे हमें सबक मिलता है, खुदा की अताअत निजात का रास्ता है। नंबर 4, बाबुल का मीनार। पैदाइश 11 बाब में हमें मिलता है, लोगों ने खुदा के हुक्म के बरखिलाफ एक जगह रहकर अजीम मीनार बनाने का फ़ैसला किया। वो अपनी शोहरत चाहते थे। खुदा ने इनकी ज़ुबानें मुख्तलिफ कर दी। लोग मुख्तलिफ कौमों में तकसीम हो गए। अहम हकीकत, खुदा इंसानी तकब्बुर की मुखालफत करता है और हमें सबक मिलता है, खुदा की मर्ज़ी के बगैर इंसानी अज़मत कायम नहीं रह सकती। नंबर 5, अब्बाए ईमान। पैदाइश 12 से 50 बाब के दरमियान हमें मिलता है, खुदा ने इब्राहिम को बुलाया, मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा। खुदा ने इब्राहिम से 3 वादे किए, ज़मीन, नस्ल, बरकत। अहम शख्सियात, इब्राहिम, इसहाक, याकूब, यूसुफ। यूसुफ के ज़रिए खुदा ने अपने ख़ानदान को मिस्र पहुंचाया। अहम सबक, खुदा अपने वादों का वफ़ादार है और हमें सबक मिलता है, ईमान खुदा के वादों पर भरोसा करने का नाम है। नंबर 6, खरूज और शरीयत। खरूज तास्तिशना। बनी इसराइल मिस्र में ग़ुलाम बन गए। खुदा ने मूसा को भेजा, 10 आफ़तें आईं, बनी इसराइल मिस्र से निकले। खुदा ने कोई सीना पर शरीयत दी, अहकाम अता किए गए। अहम हकीकत, खुदा नजात दहिंदा और कानून देने वाला है और अमली सबक हमें मिलता है, नजात के बाद अताअत ज़रूरी है। नंबर 7, वादा की सरजमीन पर कब्ज़ा। यशवा मूसा के बाद यशवा कायद बना। बने इसराइल दरियाए यरदन पार करके कनान में दाखिल हुए। यरू की फतह सबसे मशहूर वाक़या है। अहम हकीकत हमें मिलती है, खुदा अपने वादे पूरे करता है और अमली सबक में हमें मिलता है, ईमान और अताअत कामयाबी लाते हैं। नंबर 8, काजियों और बादशाहों का दौर। कज़ात 1 से 2 सैमुअल तक और पहला सलातीन। काजियों के ज़माने में लोग बार बार गुनाह करते थे। मशहूर काजी हमें मिलता है जदाउन, समसून, सैमुअल।
بعد میں اسرائیل نے بادشاہ مانگا، اہم بادشاہ ساؤل داؤد سلیمان۔ داؤد کو خدا نے دائمی بادشاہت کا وعدہ دیا۔ اہم حقیقت، خدا دل کی وفاداری چاہتا ہے۔ عملی سبق، روحانی قیادت قوموں کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ نمبر 9، تقسیم شدہ بادشاہت اور اسیری۔ پہلا سلاطین اور دوسرا سلاطین۔ سلیمان کے بعد سلطنت دو حصوں میں تقسیم ہو گئی، شمالی سلطنت اسرائیل، جنوبی سلطنت یہودا۔ دونوں خدا سے دور ہو گئے۔ نتیجہ، اسرائیل اسور کے قبضے میں آ گیا، یہودا بابل کی اسیری میں گیا۔ اہم حقیقت، خدا گناہ کو نظر انداز نہیں کرتا، اور عملی سبق ہمیں ملتا ہے نافرمانی کے نتائج ضرور نکلتے ہیں۔ نمبر 10، واپسی اور بحالی۔ عزرا اور نہمیہ میں ملتا ہے ہمیں 70 سال بعد خدا نے اپنے لوگوں کو واپس بلایا، ہیکل دوبارہ تعمیر ہوئی، یروشلم کی دیواریں بحال ہوئیں۔ اہم حقیقت، خدا بحالی کا خدا ہے۔ عملی سبق ہمیں ملتا ہے خدا ٹوٹے ہوئے حالات کو دوبارہ بحال کر سکتا ہے۔ نمبر 11 میں ہمیں ملتا ہے یسوع مسیح کی آمد۔ متی، مرکز، لوکا، یوحنا میں ہمیں ملتا ہے یسوع مسیح وہ نجات دہندہ ہے جس کا وعدہ عہد نامہ قدیم میں کیا گیا تھا۔ اس کی زندگی، پیدائش، خدمت، معجزات، تعلیمات، صلیب، قیامت۔ اہم حقیقت ہمیں ملتی ہے یسوع مسیح خدا کے نجاتی منصوبے کا مرکز ہے۔ عملی سبق ہمیں ملتا ہے نجات صرف مسیح کے ذریعے ملتی ہے۔ نمبر 12، کلیسیا اور نئی تخلیق۔ اعمال تا مکاشفہ تک ہمیں ملتا ہے یسوع کے آسمان پر جانے کے بعد کلیسیا قائم ہوئی، روح القدس نازل ہوا، رسولوں نے انجیل پوری دنیا میں پہنچائی۔ مکاشفہ میں مسیح کی دوبارہ آمد، آخری عدالت، نئے آسمان، نئے زمین کا ذکر ہے۔ اہم حقیقت، خدا کا منصوبہ نئی تخلیق میں مکمل ہوگا۔ عملی سبق ہمیں ملتا ہے ایمانداروں کی امید مسیح کی واپسی ہے۔ بائبل کا مرکزی پیغام ہمیں ملتا ہے کریشن، فال، ریڈمپشن، ریسٹوریشن۔ کریشن میں خدا نے انسان کو پیدا کیا، سقوط، فال، انسان گناہ میں گر گیا۔ ریڈمپشن میں ہمیں ملتا ہے نجات، یسوع نے صلیب پر نجات فراہم کی۔ اور ریسٹوریشن، بحالی میں ملتا ہے ہمیں خدا نے نئی تخلیق میں سب کچھ بحال کرے گا۔ یاد رکھنے کا مختصر فارمولا ہمیں ملتا ہے، آپ نمبرز کے ساتھ یاد کریں تو آپ کو بائبل یاد کرنے میں اس کے مین جو مرحلے ہیں اس کو سمجھنے میں بہت آسانی ملے گی۔ پہلا ہے کریشن، دوسرا فال، تیسرا فلڈ، چوتھا بابل، پانچواں پیٹریارکس، چھٹا ایکسوڈس، ساتواں کنکویسٹ، آٹھواں کنگڈم، نواں ایگزائل، 10واں ریٹرن، 11واں کرائسٹ، اور 12واں ہمیں ملتا ہے چرچ اینڈ نیو کریشن۔ کلیدی آیت، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ عزیزو، میرا ایمان ہے کہ آپ نے اس ویڈیو سے بڑی برکت پائی اور آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا، اور آپ کو خدا کا کلام سمجھنے میں خداوند کی طرف سے آپ کو ایک رہنمائی ملی۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ اس ویڈیو کو دیکھے، برکت حاصل کرے، اور اوروں تک بھی اس ویڈیو کو شیئر کرے۔ خداوند آپ سب کو کثرت سے برکت دے۔ آمین۔